बरकी और वाल्टन में धमाके सुने गए। लोग घरों से बाहर निकल आए। रेस्क्यू और फायर टेंडर्स वाक़े की जगह पहुंच गए। गुजरांवाला में भारतीय ड्रोन मार गिराया गया। तबाह होने वाले भारतीय ड्रोन का मलबा नवाही गांव टोकसरियांग के करीब खेतों से मिला। चकवाल में ढुमन के इलाके में दिवालियां के करीब गिरने वाला ड्रोन का मलबा पुलिस ने कब्जे में ले लिया। घोटकी में ड्रोन गिरने का वाकया दाद लगारी थाने की हदूद में पेश आया। एसएसपी घोटकी के मुताबिक वाकये में 2 किसान जख्मी हुए, एक अस्पताल में चल बसा। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर और सियालकोट एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल। एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक कराची, लाहौर और सियालकोट में दिन 12 बजे तक फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल रहेंगे। मुसाफिरों को ताज़ा तरीन सूरत हाल के लिए मुतालिका एयरलाइन से राब्ते में रहने की हिदायत। पाकिस्तान और भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के दरमियान राबिता। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की तुर्क मीडिया को इंटरव्यू में तस्दीक। भारतीय जारहियत को नाकाबिले मुआफ़ी करार दे दिया। कहा भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जंगी इक़दाम किया है, इसलिए पाकिस्तान मुनासिब जवाब देने का हक रखता है। भारत ने जो फाश गलती की उसका खमियाजा भारत को जरूर भुगतना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 टूक पैगाम। कौम से खिताब में कहा कि भारतीय जारहियत पर हमारे शाहीनों ने फ़ज़ाओं में तूफ़ान बर्पा कर दिया। जो तैयारे भारत का गुरूर थे वो अब राख और निशाने इबरत बन चुके हैं। हमारे शाहीनों ने ऐसी ज़रब लगाई जिसका ज़ख्म वक्त का मरहम भी नहीं भर सकेगा। तुर्किया का हर सतह पर पाकिस्तान की हिमायत जारी रखने का आज़म। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इज़हार यकजहती पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से इज़हार तशक्कुर। शहबाज शरीफ ने कहा कि तुर्क सदर को भारतीय हमले की तफसीलात से आगाह किया है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि हम अमन चाहते हैं मगर कमज़ोरी नहीं दिखाएंगे। तुर्किया की ख़त्ते में अमन इस्तेहकाम की कोशिशें काबिल तहसीन हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान अमन के क़याम में मदद की पेशकश कर दी। कहा वो चाहते हैं कि दोनों मुल्कों में मामलात संभल जाएं। पाकिस्तान और भारत ने एक दूसरे को जवाब दे दिया है तो अब वो रुक सकते हैं। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि भारत के बुज़दिलाना हमले में अब तक 31 शहरी शहीद, 57 जख्मी हो चुके हैं। भारत से मासूम शहरियों के खून के हर कतरे का हिसाब लेंगे। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत में सिर्फ दिफा में कार्रवाई की, बुज़दिल दुश्मन की तरह शहरियों को निशाना नहीं बनाया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारत ने कल दिन में भी कुछ शहरों को निशाना बनाने की कोशिश की। हमें भारत का हिसाब चुकाना पड़ेगा। प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाक भारत कशीदगी कम करने के लिए अमरीका की जानिब से मज़ीद इक़दामात का खैर मक़दम किया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची नई दिल्ली पहुँच गए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भारतीय हम मनसब जयशंकर से मुलाकात करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने रवां हफ्ते पाकिस्तान का भी दौरा किया था। ईरान ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश भी की थी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का एयर हेडक्वार्टर्स का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ और एयरफोर्स के शाहीनों को भारतीय एयरफोर्स की तरफ से की जाने वाली जारहियत के मज़मूम मंसूबे को फौरन नाकाम बनाने पर खिराज तहसीन पेश किया। पाक फ़ज़ाइया को एक बार फिर दुश्मन के मुतादिद जहाज़ मार गिराने और अपना लोहा मनवाने पर बेहद सराहा। आर्मी चीफ ने इस मौके पर तीनों सर्विसेज के माबैन बेहतरीन ताउन को भी सराहा। मुलाकात के दौरान इस आज़म को दोहराया गया कि किसी को भी पाकिस्तान की जोग्राफियाई सालिमियत की खिलाफ वर्जी नहीं करने दी जाएगी। जो भी इसकी कोशिश करेगा उसकी कीमत अदा करेगा। रफाल तैयारे बनाने वाले मुल्क फ्रांस ने पाक फ़ज़ाइया की जानिब से भारतीय रफाल तैयारा मार गिराने की तस्दीक कर दी। अमरीकी टीम के मुताबिक ये बात आला फ्रांसीसी इंटेलिजेंस एहलकार ने बताई। तारीख में ये पहला मौका है कि फ्रांसीसी साख्ता जदीद तरीन जंगी तैयारे को किसी लड़ाई में मार गिराया गया हो।
برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا پاک بھارت کشیدگی پر اظہار تشویش دونوں ملکوں سے تحمل کا مظاہرہ کرنے اور براہ راست بات چیت شروع کر کے سفارتی حل نکالنے پر زور۔ برٹش پاکستانی اراکین پارلیمنٹ ناز شاہ، طاہر علی، ایوب خان، یاسمین قریشی اور عمران حسین کا بھی خطاب۔ کئی اراکین نے زور دیا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی مستقل ختم کرنے کے لیے برطانوی حکومت مسئلہ کشمیر حل کرائے۔ بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 6 افراد ہلاک۔ ہیلی کاپٹر گرنے کی وجہ فوری طور پر سامنے نہ آ سکی۔ ترجمان IMF نے کہا ہے کہ توسیعی فنڈ سہولت کے ذریعے پاکستان کے معاشی پروگرام کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان کے فنڈنگ جائزے پر ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 9 مئی کو طے ہوا ہے۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان پرامن حل کشیدگی میں کمی کی امید ہے۔ شیئر اور آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز ہوا ہے۔ پاکستان اسٹاک جنگ کا دوسرا روز ہے اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت آغاز ہوا ہے۔ 1400 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس سے قبل کل ہم نے دیکھا تھا کہ مندی دیکھی گئی منڈی میں اور اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا، لیکن آج ظاہر ہے اٹس اے نیو ڈے اور مارکیٹ از ریکورنگ۔ Market has recovered. Definitely it's a good news right at the beginning Market started of the recovering day. yesterday as well. Are we still on high alert? آپ سمجھیں گے کہ the nation, the armed forces, we are still on high alert? اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ، آپ کا صبح بخیر۔ بالکل دیکھیں سچویشن بالکل بھی نارملائز نہیں ہوئی، اور اس کا آج صبح کے اگر واقعہ آپ دیکھیں تو جو بھارتی جاسوسی ڈرونز افواج پاکستان نے اس کو انٹرسیپٹ کیا اور جس طرح ان کے ریڈار پہ وہ آئے ان کو شوٹ ڈاؤن کیا، اور یہ رپورٹس میڈیا میں بھی اب تو آ چکی ہیں تمام تر معاملہ، تو ظاہری بات ہے اس تمام تر سچویشن کو ابھی دیکھا جا رہا ہے، اسیس کیا جا رہا ہے۔ ان دیٹ ویری مومنٹ جو بھارت نے کیا کل رات اور اس سے پہلے، تو اس تمام تر واقعے پہ، اس تمام تر معاملے پہ ہماری افواج پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا، لیکن پاکستان کا جو رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس ہے، جو بین الاقوامی قوانین کے نیچے بھی ہے، وہ رائٹ جو ہے وہ ریزرو رکھتا ہے، اور بفٹنگ مینر میں اپنے وقت کا جو تعین ہوگا، جگہ کا تعین ہوگا، وہ پاکستان کرے گا۔ اور پاکستان کے پاس یہ پورا حق ہے، پاکستان اس کا جواب دے۔ جو انپرووکڈ اٹیک کیا ہے انڈیا نے اور سویلینز کے اوپر، بچے ہیں اس میں، خواتین ہیں اس میں، بزرگ ہیں اور سویلین ایریاز ہیں، جو امیجنری انہوں نے دہشت گردوں کی شاید اپنے کہیں ہی ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ کوئی اماج گاہیں ہیں، ٹریننگ کیمپس ہیں، نہ تو انویسٹیگیشن ہوئی کسی پہلگام کے واقعے پہ، نہ کوئی کوآپریشن ہوئی، اور پاکستان کے اوپر الزام لگا دیا۔ تو آئی تھنک انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی دیکھنا چاہیے، اور اب جو ہے وہ پاکستان کی جو ہے چاہ رہا ہے کہ پاکستان اس کے ساتھ جو ہے وہ کوآپریٹ کرے اور فردر کوئی ایکشن نہ لے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ نہیں تو بیرسٹر صاحب ہمیں کیا سینس مل رہی ہے؟ ہمیں کل رانا ثنا صاحب کے بیان سے یہ سینس ملی کہ اگر بھارت کچھ نہیں کرے گا تو ہم بھی ذمہ دار ملک ہونے کا ثبوت دیں گے۔ پھر ہمیں ڈی جی ISPR کے بیان سے یہ لگا، ان کی جو پریسر تھی اس میں انہوں نے کہا کہ اب ہم جگہ اور وقت کا تعین کریں گے۔ خواجہ آصف نے فلور آف دا ہاؤس پہ یہ کہا کہ ہمارے 31 شہری شہید ہوئے ہیں، 57 ہمارے لوگ 56 زخمی ہیں، ابھی ہم نے حساب برابر کرنا ہے۔ سو ہمیں ذرا کنفیوژن تھی، ہم آپ سے کلیئرٹی چاہتے ہیں۔ اور اسلام آباد شہر اور گرد نواح میں موسلا دھار بارش، لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، حافظ آباد شہر اور گرد نواح میں ہواؤں کے بادل برسے، آزاد کشمیر کے علاقے بھمبھر اور گرد نواح میں گرج چمک کے ساتھ بارش۔ محکمہ موسمیات کی پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ میں بعض ایک مقامات پر موسلادھار بارشوں اور ژالہ باری کی پیش گوئی۔